बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी साथियों, मैं हूँ सैयदा हिना खातून। आज मैं अपनी बात का आगाज एक छोटे से मुख्तसर से किस्से के साथ करूंगी और उससे बहुत सारी बातें आपको समझ आ जाएंगी। उसके बाद एक रियलिटी भी बयान करूंगी मैं आपके साथ। किस्सा मुख्तसर ये कि एक शख्स जो काफी पैसे वाला था, जागीरदार था, सब कुछ था उसके पास। जाहिर सी बात है, बहुत सारे लोगों में पैसा आने के बाद बहुत सारा गुरूर भी आ जाता है, तकब्बुर आ जाता है, खुद को खुदा समझने लगते हैं कि जैसे हम दुनिया पे खुदा हैं। तो जब उसकी मौत का वक्त करीब आया, तो जब उसकी टांगों से जान निकल जाती है, धीरे धीरे उसके पूरे जिस्म से जान निकल जाती है, सिर्फ गले में उसकी सांसें जो आखिरी हैं वो अटकी भी होती हैं, और वो अपने ऊपर ऐसा महसूस करता है जैसे उसकी दोनों टांगे, उसके हाथों को मोटे वाले जंजीर से जो है वो जकड़ दिया गया है कि वो ना वो अपने पैर हिला सकता है, ना वो अपने हाथ हिला सकता है। इस कैफियत में उसको कई दिन गुजर गए, बल्कि पूरा 1 साल हो गया, और वो इस जान करने की हालत में मुब्तला रहा। डॉक्टर्स भी परेशान थे, सब कि आखिर ऐसा क्या मामला है, क्या वजह है कि इसकी जान नहीं निकल रही। फिर उन्होंने किसी मौलाना से राब्ता किया। जब पता चला कि इस शख्स ने किसी का बहुत सख्त दिल दुखाया हुआ है, जिसकी वजह से इसकी जान नहीं निकल रही। घर वालों से मालूम किया तो पता चला कि एक मासी इनके घर काम करती थी, जिसके साथ इसने बड़ा बुरा रवैया रखा। उसको धक्के मार के घर से निकाला, हत्ता कि उसके बालों से खींच के उसे घर से बाहर निकाला। जो भी उसका कसूर था नहीं था, लेकिन बड़ी तकलीफ दे के उसको घर से निकाल दिया धक्के मार के। वो बड़ी गर्द आलूद होती हुई, आंखों से आंसू बहते हुए, और वो इनके घर से चली जाती अपने गांव वापस। इस तमाम तर तकलीफ के बाद अल्लाह जाने उस लड़की ने उसे माफ किया नहीं किया, मगर यहाँ इसकी यह हालत साफ बता रही है कि उस औरत ने उसे माफ नहीं किया। उसकी तकलीफ या दर्द अब तक इतनी थी कि वो माफ ना कर सकी। बहरहाल किसी तरह मालूम किया कि वो जो मासी है वो कहाँ रहती है, किस गांव में, कहाँ घर है। ये तमाम मालूमात लेने के बाद जो उसके घर पहुंचते हैं तो उसे बताते हैं कि भाई ऐसे ऐसे वो फला शख्स इस हाल में कि ना वो मुर्दों में ना जिंदा में, तो अगर तुम उसे माफ कर दो तो उसकी जान निकल जाएगी आसानी से। ये सारी बात सुन के वो औरत कहती है कि मैं उसे माफ नहीं करूंगी। यानी इतनी तकलीफ उसको पहुंची थी उस वक्त कि उसकी इस हालत को सुनने के बाद भी उसको रहम नहीं आ रहा कि मैं उसे माफ नहीं करूंगी। बहुत लोग मिन्नतें करते हैं, बच्चे कहते हैं मैं यहाँ तो क्या, मैं आपके साथ वहां घर भी नहीं जाऊंगी, मैं उसे माफ नहीं करूंगी। आज मेरा वक्त है, कल उसका वक्त था। आज अल्लाह ने मुझे ताकत दी है, और अल्लाह तो वैसे भी मजलूमों का साथ जरूर देता है। तो फिर डॉक्टर्स तक आ जाते हैं कि आप इसको माफ कर दें, किसी की जिंदगी मौत का ये मामला है। बहरहाल बड़ी मुश्किल से वो औरत राजी होती है और वो उसे माफ कर देती है, लेकिन उस एक औरत के माफ ना करने की वजह से वो 1 साल तक जान करने की हालत में रहा है वो बंदा। अब मैं आपको एक रियलिटी बताती हूँ। कल इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि केस इस तरह का मेरे पास आया कि वो बच्ची जो थी, लड़की, उसने अपनी वालदा की बीमारी का जिक्र किया मुझसे। फिर मैंने उसका इस्तिखारा किया कि उनके साथ क्या मामलात हैं। तो वो करने में मुझे ये बात सामने आई कि इनकी जो वालदा हैं वो किसी मरने वाले को माफ नहीं कर रही। ठीक है, किसी मरने वाले को माफ नहीं कर रही। मैंने कहा आप अपनी वालदा से पूछिए क्या मामलात हैं और फिर आप मुझे बताइएगा। उस लड़की का फिर मेरे पर मैसेज आया, उसने मुझे बताया कि कुछ फुफियों से ताल्लुकात खराब थे, तो उन्हें तो उन्होंने माफ कर दिया, लेकिन वो अपने शौहर को माफ ना कर सकी। ये बात जब उन्हें पता चली तो उसके बाद उनके दिल में अल्लाह ने रहम डाला और फिर उन्होंने अपने शौहर को माफ कर दिया। रात फिर दोबारा उस लड़की का मैसेज आता है मेरे पास और वो कहती है कि मुझे सुकून नहीं हो रहा। तो हालांकि अम्मी माफ कर चुकी हैं, उन्होंने बात सुनते ही माफ कर दिया, लेकिन मेरे दिल को सुकून नहीं हो रहा, क्योंकि 2003 में मेरे अब्बू की डेथ हुई थी। उसके डैडी की डेथ 2003 में हुई थी। वो कहती 23 साल से मेरे अब्बू अजाब कब्र में, यानी वो इस अजियत और तकलीफ में है 23 साल से। यानी एक औरत के माफ ना करने की वजह से एक शख्स 23 साल से कब्र में। अगर अब भी इस बात का इल्म नहीं होता तो क्या होता उस बंदे के साथ। बेशक अल्लाह ने उसको इतने साल इसी हाल में रखना है कि पीछे कोई वजह होगी अल्लाह पाक की, वो तो रहमान और रहीम है। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने बहुत प्यारा निजाम चलाया हुआ है कि बहुत सारे लोग जो भी जिक्र, अस्कार, नेकियां
کماتے ہیں اس کا اجر و ثواب مرحومین کو پہنچا دیتے ہیں، چاہے وہ انہیں جانتے ہو یا نہ جانتے ہو، اور یہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم صرف جاننے والوں کو ہی ثواب پہنچائیں گے تو ایسے لوگ جن کا کوئی نہیں ہے تھا آگے پیچھے یا بھول بھال گئے وہ انہیں، ان کی قبروں میں سکون کیسے ہوگا؟ بہرحال وہ لڑکی بڑی اذیت و تکلیف میں تھی۔ مجھے بھی بہت دکھ ہوا سن کے کہ 23 سال سے ایک بیوی کے معاف نہ کرنے کی وجہ سے شوہر عذاب قبر میں مبتلا ہے، وہ بھی اس صورت میں جبکہ وہ شوہر جو اس کے والد صاحب ہیں وہ 5 وقت کی نمازی تہجد گزار ہیں، چاشت کی نماز بھی پڑھتے ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ میری تربیت میں سب سے زیادہ رول میرے والد صاحب کا ہے، میں ان سے بہت اٹیچ ہوں، یعنی ماں سے زیادہ کہتی کہ میرے ڈیڈی نے میری تربیت کی اور ہمیں دین کی طرف بھی وہی لے کر آئے۔ لیکن یہ میاں بیوی کا رشتہ بڑا ہی نازک ہے۔ اس معاملے میں باقی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا کہ عورت کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، تو ڈرنا چاہیے عورت کے معاملے میں۔ ایسا نہیں کہ صرف عورتوں ہی کے معاملے میں، مردوں کے معاملے میں عورتوں کو بھی ڈرنا چاہیے۔ لیکن ساری بات کا مختصر میرا کہنے کا مطلب یہ کہ ایک معافی نہ دینے کی وجہ سے ہم کسی کو اتنی اذیتوں میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ دیکھیں جب ہم کسی کو معاف نہیں کرتے نا تو کہیں نہ کہیں دنیا میں کوئی شخص ایسا ضرور ہوگا جو آپ کو بھی معاف نہیں کر رہا ہوگا۔ یہ بات آپ یاد رکھیے گا، یہ اللہ کا نظام ہے، یہ مکافات عمل ہے۔ اگر ہم کسی کو معاف کر دیتے ہیں تو اب ہمیں یہ نہیں پتا کہ اگلے نے ہمیں معافی دی ہے کہ نہیں دی۔ اگر کوئی ہمیں ہمارا حق ہے کسی کے اوپر، ہم نے وہ چھوڑ دیا، لیکن کسی دوسرے کا حق اگر ہمارے اوپر ہے اور وہ ہمیں معاف نہیں کر رہا تو کس طرح سے معافی لیں گے؟ اب احساس ندامت بھی ہے اور شرمندگی بھی کہ گھر جا کے بھی نہیں بول سکتے کہ بھائی تم ہمیں معاف کر دو۔ تو اس صورت میں آپ کم از کم اللہ کے حضور خود کو پیش کریں، اس کے روبرو بیٹھیں، اپنے جب سے ہوش سنبھالا تب سے لے کے اب تک کی تمام خطاؤں کو یاد کریں اور اللہ سے اپنے لیے معافی مانگے، توبہ کریں اور کہیں کہ اللہ تعالیٰ جس بندے کا حق مجھ پہ ہے میں وہ ادا نہ کر سکا تو تو بھلے میری نیکیاں اسے دے دے، لیکن اس شخص کا حق ادا کروا دے، مجھے اپنے بندوں سے رہائی دلوا دے۔ لیکن اگر حق اتنا بڑا ہے کہ میری نیکیاں دینے کے بعد بھی وہ ادا نہیں ہو سکتا تو پروردگار تو اس کے گناہ بھلے میرے کھاتے میں ڈال دے مگر مجھے اسی دنیا میں اپنے بندوں سے رہائی دلوا دے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ اس دنیا میں ہی آپ بندوں سے رہائی حاصل کر لیں۔ قیامت کے روز آخرت میں یہی حال ہوگا کہ ہماری نیکیاں دی جائیں گی اور دوسرے کے گناہ ہمارے کھاتے میں ڈالے جائیں گے۔ اگر دوسروں کا حق ہمارے اوپر باقی ہے تو تب ہم کیا کریں گے؟ اس صورت میں ہم کیا کریں گے؟ تو کیوں نہ ہم ابھی دنیا میں جب کہ ہم زندہ ہیں، اللہ نے ہمیں صحت دی ہے، ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم پھر سے نئی نیکیاں کما سکتے ہیں، اور سچی توبہ تو ویسے ہی اللہ کے نزدیک بہت مقبول ہے، تو کیوں نہ ہم آج لوگوں کو معاف کر دیں۔ یہ جو میں نے مختصراً آپ کو 2 قصے سنائے، ایک تو سٹوری تھی لیکن ایک تو میں نے آپ کو ریئلٹی بیان کی ہے نا۔ نہ جانے کب سے کسی کی قبر پہ کوئی ایسا سانپ مسلط ہوگا جو اسے تکلیف دے رہا ہوگا، اذیت دے رہا ہوگا۔ میں آپ لوگوں سے کہوں گی ان شخص کا جن کا میں ذکر کر رہی ہوں، آپ ان کے لیے دعا کریں، اس لڑکی کے والد صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند کرے۔ دیکھیں تمام نیکیوں کے باوجود بیوی کے معاف نہ کرنے کی وجہ سے انہوں نے کتنے سال اذیت جھیلی۔ یہ ایک معافی دے دینا، یہ تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نا۔ آپ یہی سوچ کے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو زندہ کر رہا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کا بہترین طریقہ ہے یہ۔ نہیں کیا جاتا، بعض رشتے ایسے ہوتے ہیں انتہائی درجے کے تکلیف دے کہ وہ دنوں رات ٹیز کرتے رہتے ہیں، نہیں کیا جاتا معاف، لیکن خدا را درگزر کریں، دل بڑا کریں، معاف کر دیا کریں۔ آج ہم کسی کو معافی دیں گے اول سے آخر تک تو شاید نہیں، بلکہ یقیناً اللہ پاک بھی ہمیں اول سے آخر تک معافی دے دے گا ہمارے تمام گناہوں کو۔ آپ دوسروں کو نہیں خود کو بچا رہے ہیں، یہ تو میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا آپ دوسروں کو معاف کر دیں، اصل میں تو آپ خود کو بچا رہے ہیں، آپ اپنی ہی گردن کا بندھا ہوا توق نکال رہے ہیں۔ میں اسی بات کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گی۔ مجھے امید ہے آپ کو میری ساری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ لوگ پلیز مجھے میری ویڈیوز پہ کمنٹس دیا کریں، مجھے پتا چلے آپ کو میری بات کیسی لگتی ہے، سمجھ آتی ہے، اچھی لگتی ہے، بری لگتی ہے۔ میں آپ کے کمنٹس کی منتظر رہوں گی، اور آخر میں میری دعا آپ سب کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ سب سے خوب راضی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔